साहब आप मुझे इजाजत दीजिए ना, शफी जान साहब का भी कमेंट ले लें। शफी साहब वैसे तसल्ली से आपने जो बातें सुनी है शफी उससे मुझे लगता है कि गलबन आपको फायदा हुआ है। जो बातें आपने करनी थी वो आपकी नुमाइंदगी कर दी है शर्मिला साहिबा ने। अगर इस पर भी कमेंट कर दें साथ साथ कि कराची और लाहौर का क्योंकि अब मवाजना होना शुरू हो गया है गिलगित के इलेक्शन में, आपकी नजर में कौन सा शहर बेहतर है? सबसे पहले किरण साहब आपका शुक्रिया। जहां तक गिलगित बल्तिस्तान की बात है और जिस तरीके से दोनों पार्टियां आजादाना तरीके से अपनी कैंपेन को लीड कर रहे हैं, ये प्री पोल रगिंग के जमरे में आता है कि आपने एक पार्टी को दीवार के साथ लगाया हुआ है और बाकी दो पार्टियां जो है, बिलावल साहब वहां पे हैं, आसफा साहिबा वहां पे हैं, नवाज शरीफ वहां पे है, वफाकी वज़रा वहां पे हैं। मेरी बहन ने वफाकी वज़रा का जिक्र किया और मैं तो कई दिनों से ये बात कर रहा हूं कि इलेक्शन कमीशन खामोश क्यों है। अगर ये कोई तहरीक इंसाफ का सूबाई वजीर वहां पे होता, अभी तक वो डिस्क्वालीफाई होता। आपको याद होगा कि सीएम आफरीदी ने सिर्फ एक बयान दिया था हरिपुर इलेक्शन में, अभी तक वो केस जो है शुरू है और उस पर तारीख दी जा रही है। तो बात बड़ी वाज़े है कि जिस तरीके से हमारी पॉलिटिकल स्पेस कम कर दी गई है, जिस तरीके से हमें ब्रीथिंग स्पेस नहीं मिल रही, तो ये जो 7 जून का इलेक्शन है वो अमली तौर पे तहरीक इंसाफ जीत चुकी है। आप देखेंगे कि 7 जून को फॉर्म 45 जो होगा वो तहरीक इंसाफ के नाम होगा। हम अब उसको कैसे फॉर्म 47 में अच्छा, मैंने आपसे एक और भी सवाल किया था। अब आप मुझे बताइए, जिस तरह से पीएमएलएन बात कर रही है, वो लाहौर बनाने की बात कर रहे हैं और कराची जो है वो बिलावल साहब कराची बनाने की बात कर रहे हैं, और कराची में एक बात ये भी कि बाकी तमाम मामला एक तरफ, लेकिन अगर सेहत के मामले की बात करते हैं तो यकीनी तौर पर बेहतरी है वहां पर। मुझे बताएं, आप पेशावर को मिसाल बनाकर वैसे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में नारा लगा सकते हैं कि हम पेशावर जैसा बना देंगे? देखिए, पहली बात यह है कि मैं पाकिस्तान को ही कंपेयर करूंगा, इमरान खान साहब के पाकिस्तान को और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जो 4 साल हुकूमत है उस पाकिस्तान को। मैं लोगों से यही कहूंगा कि आपको वो इमरान खान का नया पाकिस्तान पसंद है या बिलावल भुट्टो का पुराना पाकिस्तान, जहां पे नए पाकिस्तान में 150 का पेट्रोल था और यानी आप खुद भी लाहौर का कंपैरिजन नहीं कर सकते? आप 4 साल खान साहब के कर सकते हैं, लाहौर से आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। आप मुझे टोकेंगे तो फिर तो बात नहीं होगी। मैं ला रहा हूँ पेशावर के लिए, आप थोड़ा हौसला करें। शर्मिला मेरी बहन ने काफी टाइम ले लिया, आपने हौसले से उनको सुना है, मुझे भी 2 मिनट सुन लें। मैं पहले कंपेयर करूंगा कि इमरान खान के पाकिस्तान को, फिर इन दोनों जमात जो इस वक्त नूरा कुश्ती उस वक्त जारी है गिलगित बल्तिस्तान में, और जो 4 सालों में इस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो पाकिस्तान का हाल कर दिया है, मैं दोनों पाकिस्तान को कंपेयर करके गिलगित बल्तिस्तान के सामने रखूंगा। जहां तक पेशावर की बात है, जहां तक लाहौर की बात है, कराची की बात है, हम स्ट्रीट मूवमेंट में कराची गए तो हमें ऐसा लगा कि हम 30 साल पीछे आ गए हैं। ना वहां पे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना वहां पे पीने का पानी है, वहां पे टैंकर माफिया का राज है, ना वहां पे सफाई है, और ना ही कोई आपको मेट्रोपॉलिटन सिटी की कोई फील आती है। हाँ, हम मानते हैं कि सबसे बड़ा शहर है, वहां पे पख्तून कम्युनिटी भी है, दीगर पूरे पाकिस्तान से लोग वहां पे जाते हैं, लेकिन अगर वहां पे मैनेजमेंट ठीक होती, वहां पे पीपल्स पार्टी 17 साल से हुकूमत कर रही है, एमक्यूएम का भी वहां पे रोल है, तो ये एक हब बन सकता था, एक इकोनॉमिक हब बन सकता था, लेकिन इसको बाय फोर्स इस नहज चले वहां आपको मेगा सिटी की फील नहीं आती। अग्रीड। जहां तक लाहौर की बात है, तो लाहौर सिर्फ 4 सड़कों का नाम नहीं है कि आपने एक मॉडल टाउन की सड़क बना दी, एक आपने जो है वो जो इनका कैनाल रोड है वो देख लें, या फिर जाती उम्रा को कोई रोड जाता है, या फिर एक लाहौर पूरा पंजाब नहीं है। जिस तरीके से खजाने के मुंह खोले गए हैं लाहौर और पंजाब के लिए, और इसके बरक्स जो इम्तियाजी सलूक खैबर पख्तूनख्वा के साथ हो रहा है, लेकिन उसके बरक्स पेशावर आ पाए। पेशावर में हमारे पास इनसे ज्यादा यूनिवर्सिटी हैं तालीमी मैदान में, हमारे पास ज्यादा डिग्री कॉलेजेस हैं, हमारे पास ज्यादा स्कूल्स हैं, हमारा एक ही सूबाई मोटरवे है वो हमारे पास है, रोडों का नेटवर्क इनसे बड़ा है हमारे पास, नहरों का जो एक नेटवर्क है वो बड़ा है हमारे पास। अगर आप सेहत कार्ड की बात करें तो सेहत में तो हम सबसे आगे है, क्योंकि हर बंदे की जेब में इमरान खान साहब ने 10 लाख रुपए सेहत कार्ड के मद में रखे हुए हैं। तो मैं कंपेयर करूंगा पहले इमरान खान साहब के पाकिस्तान को इस पाकिस्तान से जो इस टोले ने 4 साल में तबाह बर्बाद कर लिया। इकोनॉमिक कंडीशन हो, एक्सपोर्ट्स हो, बेरोजगारी हो, गुर्बत हो, पेट्रोल की प्राइसेस हो, आटा दाल चीनी, उसके बाद फिर मैं पेशावर और दीगर शहरों से इनको कंपेयर करूंगा।
ہاں اچھا مجھے یہ بتائیے گا جس طرح سے شرمیلا صاحبہ بات کر رہی ہیں پنجاب پولیس کے حوالے سے کہ وہ گلگت میں پہنچی ہوئی ہے، تو جو بی بی سی ہے اس کے مطابق گلگت بلتستان پولیس کے سربراہ آئی جی اکبر ناصر نے بتایا کہ خیبر پختونخوا سے پولیس طلب کی تھی لیکن حالات کی وجہ سے نہیں مل سکی، اس وجہ سے پھر جو پنجاب کا تذکرہ کر رہے ہیں وہاں سے پولیس بلائی گئی، ایسا ہی ہوا ہے شفیع صاحب؟ نہیں، کوئی پولیس خیبر پختونخوا سے طلب نہیں کی گئی ہے۔ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ وہاں پہ پنجاب پولیس کا کام کیا ہے، وہاں پہ گلگت بلتستان کی اپنی پولیس موجود ہے، اگر اپنی پولیس وہاں پہ ناکافی ہے تو فرنڈ ایف سی کو بلایا جائے۔ یہ تو طریقہ نہیں ہے کہ آپ پنجاب پولیس کو ریگنگ کے لیے بلا رہے ہیں۔ پھر جس طریقے سے گلگت بلتستان کے الیکشن، یہ الیکشن تو رہا ہی نہیں، اس الیکشن کی تو ساکھی متاثر ہو گئی ہے کہ وہاں پہ وفاقی وزراء گھوم رہے ہیں، کوئی لیپ ٹاپ دے رہا ہے، کوئی پیسے دے رہا ہے، کوئی دوسری سائڈ پہ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو وہاں جو ہمارے ایم این ایز ہیں ان کو گرفتار کر کے صبح بدر کیا جا رہا ہے۔ چلیں آپ اس کی مکمل طور پر تردید کر رہے ہیں کہ کسی قسم کی پولیس کی کوئی ڈیمانڈ کی نہیں گئی، مانگا ہی نہیں گیا خیبر پختونخوا۔ مجھے فرمائیے سہیل آفریدی صاحب، جی جی آج دوسری بات یہ کہ آپ کے پاس یہ سوال لے کر آ رہی ہوں، سہیل آفریدی صاحب نے جو میں آ رہا ہوں جی سہیل آفریدی صاحب پہ، گلگت بلتستان ڈیموکریٹک پارٹی سے ہم نے الائنس کیا، پولو مین اس کا نشان تھا، جب ان کو پتہ لگا کہ تحریک انصاف کے پاروں کا نشان ایک ہوگا تو جی بی ڈیموکریٹک پارٹی پہ بھی پابندی لگا دی گئی، خوف عمران خان صاحب کا۔ یہ ہم اس پہ پچھلے پروگرامز میں بالکل بات کر بھی چکے ہیں۔ مجھے یہ فرمائیے خان صاحب سے ملاقات نہ ہوئی تو 10 جون کو اسمبلی کے باہر ہوگا، وزیر اعلیٰ ایسا کہہ رہے ہیں، سنوائیے ذرا پھر اس پہ جواب دیجیے گا۔ بجٹ ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ڈسکس کیا جائے۔ 9 تاریخ تک مجھے اور مزمل اسلم صاحب اجازت نہیں دی گئی عمران خان صاحب سے ملنے کی، تو انشاءاللہ تعالی ہم قومی اسمبلی کے سامنے دھرنا دیں گے۔ ابھی تک تو شفیع جان صاحب جو پارٹی قیادت ہے وہ اس فیصلے میں ہم کے ساتھ نظر نہیں آ رہی تھی، تو یہ جو دھرنا ہے یہ ممبران دیں گے یا پھر یہ عوامی کال دی جائے گی، ہوگا کیا؟ سی ایم آفریدی صاحب نے یہ اناؤنس کیا ہے اگر ملاقات نہیں ہوتی تو احتجاج کے طور پہ جب بجٹ پیش کیا جائے گا تو قومی اسمبلی کے سامنے احتجاج کیا جائے گا، تمام ایم پیز اس میں شریک ہوں گے، تحریک انصاف کے ایم این ایز اس میں شریک ہوں گے، اور یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ایک امتیازی سلوک اس بجٹ میں خیبر پختونخوا کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ پی ایس ڈی پی میں 1100 ارب کے یہ پیکج لے کے آ رہے ہیں، ڈیولپمنٹل سکیمز ہیں، اس میں صرف کے پی کے لیے 2.2 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ مجھے مختصر بتا دیں، خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو کے پی کا بجٹ پیش نہیں کریں گے؟ میں اسی پہ آتا ہوں، مجھے 2 منٹ آپ دیجئے گا۔ 786 پی ایس ڈی پی کی سکیم میں سے صرف 6 سکیمیں خیبر پختونخوا کے لیے رکھی گئی ہیں، 264 ارب کا این ایچ اے کا پروجیکٹس ہیں، اس میں 8.6 ارب صرف کے پی کے لیے رکھا گیا ہے، پھر ٹوبیکو سیس، پھر ہمارا این ایف سی، پھر زم اضلاع، پھر این ایچ پی، یہ تمام تر ایشو ہم وہاں پہ اٹھائیں گے۔ جہاں تک بجٹ کی بات ہے، ہم نے پٹیشن جمع کر دی ہے، آفریدی صاحب نے اور مزمل صاحب نے، پٹیشن کے ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا ان پٹ آئے خیبر پختونخوا کے بجٹ میں، ان کے ویژن کے مطابق ہی بجٹ ہم یعنی جب تک ملاقات نہیں ہوگی تب تک آپ بجٹ پیش نہیں کریں گے؟ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو پارٹی کے اندر پولیٹیکل کمیٹی موجود ہے، ایک ہیرارکی موجود ہے، عمران خان صاحب کے لگائے ہوئے لوگ موجود ہیں، یہ مسئلہ ان کے سامنے رکھا جائے گا، وہ جو بھی فیصلہ کریں گے منوان قبول کیا جائے گا۔ ٹھیک، شرمیلا صاحبہ آپ کو لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف 10 جون کو احتجاج کر کے بجٹ رکوا سکے گی؟ خدا کرے یہ اس سال بائیکاٹ نہ کریں جو یہ ہر سال کرتے ہیں، کیونکہ ان کو محنت نہیں کرنی ہے، نہ ان کو کوئی انٹرسٹ ہے بجٹ سازی میں، کیا ان کو کسی بھی قسم کے کوئی ایجنڈے میں نیشنل اسمبلی کے ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کبھی کسی ڈیبیٹ میں حصہ نہیں لیتے، کبھی کسی نیشنل ایشو کے اوپر بات نہیں کرتے، یہاں تک کہ جو ان کیمرہ سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جہاں پر ان کے 14 ممبران کو بلایا گیا تھا، اس میں بھی نہیں آئے، حالانکہ ان کا صوبہ جو ہے وہ صوبہ ہے جو دہشت گردی کی آگ سے سلگ رہا ہے، لیکن یہ اس میں بھی نہیں آئے، یہ کبھی بجٹ پہ نہیں بات کرتے۔ آپ ان کی تقاریر اٹھا کے دیکھ لیں، پچھلے بجٹ میں عمر ایوب صاحب اپوزیشن لیڈر تھے، 3.5 گھنٹے میں انہوں نے شاید 3.5 منٹ جو ہے وہ بجٹ پہ بات کی تھی، باقی سارا ٹائم وہ جو نارمل جو باتیں کرتے ہیں قیدی نمبر 804 کی وہ کرتے رہے۔ تو بات یہ ہے کہ بینگ دی اپوزیشن پارٹی ان کا کام ہے کہ یہ شیڈو بجٹ دیں، ان کو تو بیٹھ کے بھی پریس کانفرنسز کرنی چاہیے، شیڈو بجٹ دینا چاہیے، وہ دوسرے لوگ دے رہے ہیں۔ آپ کی بہت بہت شکریہ، آپ کا شرمیلا صاحبہ آپ بھی ساتھ موجود ہیں، شفیع جان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔